बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान हसन अस्करी बामी पाकिस्तान न्यूज़ पे आपको खुशामदीद है। नाज़रीन, जो सूरत हाल और जो हालात इस वक्त पाकिस्तान के चल रहे हैं उनके मुताबिक मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ, और किस मौजू पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ये मैं आपको उसके बाद बताऊँगा। वाक़या कुछ इस तरह से है कि एक शख्स एक बर्तन में पानी लेता है और उसमें मेंढक को डाल देता है, और मेंढक को डालने के बाद उस बर्तन को वो आग के ऊपर रख देता है। अब जैसे जैसे जो है पानी का दर्जा हरारत बढ़ रहा होता है, मेंढक भी उसी तरह जो है अपने खून के दर्जा हरारत को उसके साथ एडजस्ट कर रहा होता है, जिस तरह के हम करते हैं और करते आ रहे हैं। वो एडजस्ट करते करते पानी का जो नुक्ता उबाल होता है ना, वो इस लेवल पे आ जाता है कि पानी उबलना शुरू हो जाता है, मगर मेंढक से छलांग लग नहीं पाती है। वो क्यों नहीं लग पाती है? क्योंकि जो तवानाई, जो एनर्जी वो अपने ब्लड को मैनेज करने में, एडजस्ट करने में पानी के दर्जा हरारत के साथ ज़ाया करता है, उसके बाद उसमें इतनी ताकत, इतनी हिम्मत ही नहीं रहती है कि वो छलांग मार के उस बर्तन से बाहर आ सके। तो वो उस उबलते पानी में जो है उबल कर अपनी जान दे देता है। अब यहाँ पे सबसे अहम बात ये है कि कसूरवार कौन है, और इसका जवाब जो है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। पानी में मेंढक को डालने वाला इंसान कसूरवार है कि उसने मेंढक को पानी में डाला, या वो उबलता हुआ पानी जिसने मेंढक की जान ले ली, या मेंढक खुद के वो अपने खून के दर्जा हरारत को उसके साथ एडजस्ट करता रहा और बाद में इतनी भी ताकत उसमें नहीं रही कि वो अपनी जान बचाने के लिए एक छलांग लगा सकता। बहरहाल ये वाक़या है, इसका जवाब आपने मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में देना है, इनके जो सवालात हैं। अब बात कहने का मकसद ये है, और वीडियो में जो मैं आपके पैगाम पहुंचाना चाह रहा हूं आप तक, वो ये है कि कैसा वक्त आ गया है पाकिस्तान में कि जहां से तौहीद की आवाज़ निकलनी चाहिए, जहां से कलमा हक बुलंद होना चाहिए, उन मसाजिद में ऐलान किए जा रहे हैं। और क्या ऐलानात किए जा रहे हैं, आप पहले ये इस वीडियो में देखें। दोबारा समात फरमाएं कि हुकूमत की जानिब से जो बिजली के बिल्लात में नाजायज इजाफा किया जा रहा है, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन, अंजुमन ताजरान और मीरपुर की तमाम सियासी और मजहबी जमातों ने मिलकर ये फैसला किया है कि अब सिर्फ बात से इनके साथ कोई भी मामला तय नहीं किया जाएगा। अगस्त में आने वाले तमाम तर बिल्लात, चाहे वो दुकानों के हों या घरों के हों या कि मसाजिद और मदारस के हों, वो जमा नहीं करवाए जाएंगे। और जमा ना करवाने की सूरत में अगर महकमे की जानिब से कोई भी शख्स आपके घर का, आपकी दुकान का या आपके मदरसे या मस्जिद का कनेक्शन काटने की कोशिश करता है, तो पहले आप उसको रोकें। अगर वो नहीं रुकता तो उसके बाद तमाम तर जिम्मेदारी डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर पर होगी। जिन हाथों से वो शख्स आपके घर का, मस्जिद का या मदरसे का कनेक्शन या तार काट कर जाएगा, इंशाअल्लाह अज़्ज़ावजल ये तमाम तर जिम्मेदारी मीरपुर बार एसोसिएशन पर है कि उन्हीं हाथों से वो दोबारा तार जोड़ कर भी जाएगा। और इंशाअल्लाह अज़्ज़ावजल तमाम अहले इलाका को ये यकीन दहानी करवाई जाती है कि मीरपुर बार एसोसिएशन के इस कदम उठाने से इंशाअल्लाह जो नाजायज टैक्सेस हमारे बिलों पर लगाए गए हैं ये वापस लिए जाएंगे, और इंशाअल्लाह जो डैम की सूरत में मीरपुर शहर को रियलिटी मिलनी चाहिए वो इंशाअल्लाह मीरपुर बार एसोसिएशन, अंजुमन ताजरान और बाकी तमाम फलाही, मजहबी और दूसरी तंजीमें मिलकर इंशाअल्लाह वो हक मीरपुर के शहरियों को दिलवाएंगे। जज़ाकल्लाह। जी, आपने मुलाहिजा किया कि क्या ऐलान किया जा रहा है कि कोई भी अहले इलाका में से बिजली का बिल जमा नहीं कराएगा। नाज़रीन, ये इस वक्त एक लम्हा फिक्रिया कह लें कि ना, वो है कि जहाँ पे अमन का प्रचार किया जाता है, जिस घर को अल्लाह का घर तस्वर किया जाता है, जहाँ से खैर के पैगामात निकलने चाहिए, अब नौबत यहाँ तक आ चुकी हुई है कि वहाँ से अब लोगों को ये कहा जाता है कि आप बिल ना जमा कराएं,
اور بل نہ جمع کرانا آپ یوں کہہ لیں کہ سیدھی سیدھی ایک سول نافرمانی ہے۔ اگر یہ ایک سول نافرمانی ہے تو آنے والا وقت جو ہے ناظرین کیا خانہ جنگی کی طرف جا رہا ہے، اور کیا ایسے حالات جو ہیں پاکستان میں جان بوجھ کر پیدا کیے جا رہے ہیں؟ یہ تمام باتوں کے جوابات میں امید کروں گا کہ آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں آ کے ضرور دیں گے۔ لیکن موجودہ سچویشن میں اب ناظرین ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ پورے پاکستان میں جو مظاہرے ہو رہے ہیں ان میں کراچی میں آپ دیکھ لیں، یہ ساتھ ساتھ آپ کو ویڈیوز چلتی نظر آئیں گی کہ کراچی میں آپ دیکھ لیں کہ اہل علاقہ نے ایک لائن مین کو جو میٹر کاٹنے آیا تھا اس کو بھگا بھگا کر اور مار مار کے اس کی ایسی درگت بنا دی کہ وہ نڈھال ہو کے بیچارہ جو ہے نا وہ گر گیا۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے، اسی طرح چنگی نمبر 14 پہ جو ہے نا لوگوں نے احتجاج کیا اور وہاں پہ جو ہے نا انہوں نے بل جلا دی۔ اسی طرح گجرانوالہ میں آپ دیکھ لیں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ گجرانوالہ میں لوگوں نے جو ہے نا اپنا کیا کہتے ہیں تمام بل جو بجلی کے ہیں ان کو جلا دیا ہے۔ پھر اسی طرح پشاور میں مہنگائی کے خلاف اور یہ بجلی کے جو زیادہ بل آ رہے ہیں ان کے خلاف جو ہے احتجاج کرتے کرتے انہوں نے بل جلا دیے ہیں۔ پھر اسی طرح انجمن تاجران تونسا شریف جو ہے انہوں نے جمعے کے بعد جو ہے اپنا کیا کہتے ہیں اعلان کیا تھا مظاہرے کا اور احتجاج کا، وہ انہوں نے اس میں بھی جو ہے وہ بجلی کے جو ہے تمام بل جلا دیے ہیں۔ اب اسی طرح کرتے کرتے آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو میں ایک ویڈیو دکھاتا ہوں، آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ 7,000 روپیہ آیا سا میں ایکسچینج کو جا کے قسط کرائی، 5,000 روپیہ میں پچھلے مہینے بھریا، پھر میرے انہوں نے 12,000 کا نواں بل دیتا جڑا یہ میں کل کتا میں غریب آدمی ایک 500 روپیہ کمان والا بندہ، میرے ہاتھ چ بل آ گیا، بل آ کے پڑھو یہ دیکھو، یہ 12,000 کا بل میں غریب آدمی کتوں بھرا گا؟ حکومت پنجاب غریباں تو ترس کھا، غریب بل تو تنگ نے، روٹی تو تنگ نے، آٹا نہیں لیا جاتا، چینی نہیں خریدی جاتی، اسی کچن نہیں چلا سکتے، گیس کا بل بھی ہجے آنا ہے سانو، خدا دا واسطہ ساڈے حال تے رحم کرو، غریباں نو جی لین دو، بڑے غریب تنگ نے، میں قسم خدا دی نہ غریباں دی خاطر آواز اٹھا رہا، اور میں 12,000 غریب آدمی ایک دن چ میں کتوں کرا؟ میں ریڑی دا کام کراواں، میں مکان دا کرایہ دواں، میں 12,000 ایک دن چ بل میں کتوں بھرا؟ برائے مہربانی میرے تے رحم کرو، کوئی حال کرو، اور مسلمانوں میری تواڈے اگے اپیل ہے، بڑے بڑے مسلمانوں میری تواڈے اگے التجا ہے، میرے غریب دا کوئی مسئلہ حل کراؤ، میں تو کرائے دے مکان چ بیٹھا، انہاں نے میرے نکے نکے 2 بچے نے، میں غریب آدمی ہوں، میں ریڑھی تک کے اپنے بچیاں کا پیٹ پال رہا، برائے مہربانی میرے حال تے رحم کرو، اور مسلمانوں میری غریبی نو ویکھو، میں سارا دن گلیاں چ ریڑھی تکدا، ریڑھی تکن تو بعد جا کے میں شام نو 500 دا منہ دیکھدا، وہ میں 500 روپیہ غریباں دے بچیاں دے منہ چ پاواں، یہ میں وارتا نہیں ڈاواں، یہ میں وارتا نہیں ڈاواں۔ جی آپ نے ملاحظہ کی ہے ناظرین، یہ لیاقت پور کی ویڈیو ہے، اور اس شخص کے گھر میں ایک پنکھا ہے، 2 انرجی سیور ہیں، بلکہ انرجی سیور بھی نہیں ہے، آپ یوں کہہ لیں کہ LED بلب لگے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو جو ہے ناظرین 12,000 روپے کا بل آیا ہے، ایک پنکھا اور 2 LED بلب ہونے کے ساتھ اس کو 12,000 روپے کا بل آیا ہے، اور وہ بیچارہ دیہڑی دار مزدور ہے، اور وہ اس پریشانی کے عالم میں جو ہے نا وہ خودکشی کرنے کے لیے نا ریلوے ٹریک پہ آ کے کھڑا ہو چکا ہے، اور وہ اپنی جان دینے کے در پہ آیا ہوا، اور اسی طرح کے اگر جو حالات چلتے رہے ناظرین، کہنے سے بڑے افسوس کے ساتھ جس کو کہہ لیں گے کہنا پڑتا ہے کہ پھر حالات جو ہیں وہ ایک دوسرے سے چھینا جھپٹی کی طرف جائیں گے، پھر ان عمرہ کا، ان اشرافیہ کا اور ان شریف لوگوں کا کہ جن کی اولادیں نہ تو پٹرول ڈلواتے وقت سوچ رہی ہیں
کہ کتنا مہنگا ہو گیا ہے، اور نہ ہی بجلی کے بل دیتے وقت ان کو کوئی پرواہ ہوتی ہے، نہ ان کو کوئی ٹینشن ہوتی ہے کہ کتنا بل آیا ہے کتنا نہیں آیا. انہوں نے بل جمع کرانے ہوتے ہیں اور وہ ایزی اپنی لائف کو گزار رہے ہوتے ہیں. تو پھر یہی لوگ جو ہیں یہ ان کے گرے بانوں پہ ہاتھ ڈالیں گے، یہ ان کی چیزوں پہ ہاتھ ڈالیں گے، بات کرتے کرتے خانہ جنگی تک آئے گی. اب اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ یہ ایک آپ کو میں تصویر دکھا رہا ہوں. اس تصویر میں آپ دیکھیں کہ اس دہاڑی دار مزدور کو 23,000 روپے کا بل آیا ہے اور اس کو ہارٹ اٹیک آ گیا، دل کا دورہ پڑ گیا اس کو بیچارے کو، اور اس کی 5 بیٹی ہیں. اور وہ کہہ رہا ہے کہ 1 مہینے سے میں نے جو ہے نا کام نہیں کیا، اور اسی شش و پنج میں اور اسی غم کی داستان کو سناتے ہوئے جو ہے اس کو دل کا دورہ پڑ گیا. ناظرین بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، بڑے افسوس کے ساتھ یہ واقعات اور یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کو بتانی پڑتی ہیں. ہمارے لیے روڈ شو کرنے مشکل ہو گئے ہیں، کیونکہ جب بھی ہم عوام کا درد سننے یا ان کی آواز کو لینے کے لیے سڑکوں پر جاتے ہیں تو ناظرین یقین مانیں وہ لوگ ہم سے اتنے سوالات کرتے ہیں، اتنے سوالات کرتے ہیں کہ ہم ان کو جواب دے ہی نہیں سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم ان چیزوں کے قصوروار ہی نہیں ہیں. ہمارا کام تو ایک سچائی دکھانا ہے، ہمارا کام تو ایک حقیقت بتانا ہے. ہم جب وہ بتاتے ہیں تب بھی ہم مجرم ٹھہرتے ہیں، تب ہمیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے گھروں سے نکال کے ہمیں پانجے فٹ کیے جاتے ہیں کہ ہم نے سچ بولا کیوں. بڑے افسوس کے ساتھ مجھے یہ بات کہنی پڑتی ہے، اور بڑے ہی جس کو کہہ لیں کہ دکھ کے ساتھ میں یہ بات کہوں گا آپ کو کہ ناظرین کیا ہمارا حال اس مینڈک جیسا نہیں ہو گیا ہو کہ اب پانی اتنا کھول چکا ہوا ہے کہ ہمیں اپنی موت نظر آتی ہے، اور موت کو ہم خوشی خوشی قبول کر رہے ہیں اس ابلتے ہوئے پانی میں. مگر کہنے کا مقصد یہ ہے اور صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت ہم کہاں پہ تھے کہ جب ہمارے میں انرجی بھی تھی، جب ہمارے وسائل بھی تھے، جب اس قوم کا ایک عام شہری اپنی زندگی کو ایک اچھے انداز سے جی رہا تھا. اس وقت کیوں یہ لوگ جو ہیں، کیوں اس وقت ان باتوں کے لیے احتجاج نہیں کیا انہوں نے؟ کیوں اس وقت انہوں نے حکمرانوں کے آگے یہ سوالات اور یہ سچویشن کریٹ نہیں کی؟ کہنے کا مقصد یہ ہے یہاں پہ، اور سیدھی بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ڈیوائیڈ اینڈ رول یہ بھی ایک پالیسی ہوتی ہے. ناظرین پولیٹیکل سائنس جس کو آپ کہتے ہیں، پولیٹیکل سائنس میں یا سیاست میں آپ کہہ لیں کہ یہ سب سے بڑا ایک ہتھیار ہوتا ہے کہ تقسیم کر دو اور ان پہ حکمرانی کرو. ناظرین یہ قوم تقسیم در تقسیم ہوتی ہے. پہلے ان کو فرقوں میں تقسیم کیا گیا، شیعہ اور سنی میں، پھر ان کو ایک آئیڈیالزم دے کے جمہوریت کا، ٹھیک ہے، اس کے بعد ان کو تقسیم کیا گیا پارٹی بیسس پہ. کوئی نون لیگ کا شیر بنا، کوئی پیپل پارٹی کا جیالہ بنا، کوئی کپتان کا ٹائیگر بنا. لیکن ناظرین یہ حکمران اسی طرح آ کے ان پہ حکمرانیاں کرتے رہے اور ان کا پانی جو ہے اس کو ابالتے رہے. مگر افسوس کہ یہ قوم کی آنکھیں نہیں کھلی، اور اب اگر کھل بھی گئی ہیں تو اس لائن مین کا کیا قصور ہے؟ چلے میں یہ پوچھتا ہوں جو آ کے یہاں پہ میٹر پہ ریڈنگ لکھ رہا ہے یا آپ کا میٹر کاٹ رہا ہے، اس کا کیا قصور ہے؟ وہ بھی آپ میں سے ہی ہے. اس کو 100 یونٹ معاف ہوگا، اس کو 200 یونٹ معاف ہوگا، بس. باقی اخراجات تو اس کی زندگی کے اس کے ساتھ ہے نا. دوائیاں لگا لیں، کھانا لگا لیں، اور کئی چیزیں لگا لیں. کیا وہ انسان ہونے کے ناطے وہ ان چیزوں کو پورا نہیں کر رہا ہوگا؟ مگر یہ جاہل قوم اب اس طرف جا رہی ہے کہ یہ ایک دوسرے کے گریبان پکڑیں گے. اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قرب قیامت ایک وقت ایسا آئے گا کہ مرنے والے کو یہ نہیں پتہ ہوگا کہ میں کیوں مرا ہوں، اور مارنے والے کو یہ نہیں پتہ ہوگا کہ میں نے اس کو کیوں مار دیا.
नाज़रीन ये वही हालात क्रिएट किए जा रहे हैं और क्यों किए जा रहे हैं। ये किस्से कहानियाँ पुरानी हो चुकी हुई हैं कि जी हम एटमी ताकत हैं और कुफ़ार की आंखों में हम खटकते हैं और ये वो, ये सब झूठ है, ये सब फसाना है, ये सब बातें हैं, इनका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है नाज़रीन। सिर्फ़ और सिर्फ सच्चाई ये है कि जिस हुक्मरान ने भी हुक्मरानी करनी चाहिए उसने बैक डोर खड़काया, वो पीछे की तरफ से आया। ना तो कभी इस मुल्क में अवाम का मैंडेट कामयाब हुआ है और ना ही उसको होने दिया जाता है। नाज़रीन अगर अवाम का यहाँ पे मैंडेट कामयाब होता है या इतना ही इस अवाम को पता है कि हमारे वोटों के ऊपर आके ये हुक्मरान बनते हैं, तो नाज़रीन मादरे मिल्लत को कभी रुसवा ना किया जाता। कायदे आज़म हमारे रहनुमा हैं, इस मुल्क के मोजिद हैं, इस मुल्क को आज़ाद कराने वाले हैं, मगर शायद इस मुल्क के लिए जिसने ख्वाब देखा था उसने एक कौम का ख्वाब देखा था, लेकिन ये कौम नहीं है, ये अवाम भी नहीं है। और इस मुल्क को आज़ाद कराने के लिए जिसने जद्दोजहद की थी उसने एक कौम के लिए जद्दोजहद की थी, मगर ये एक कौम भी नहीं है, ये अवाम भी नहीं है, ये हजूम बन चुका हुआ है। और इतनी मुंतशर और इंतशार वाली सोचों का मंबा है ये लोग, शामिल मैं भी इनमें बशमूल शामिल हूँ कि हमारी सोचें इतनी मुंतशर और इंतशार पसंद हो चुकी हुई हैं कि हम अगर करप्शन ना भी करें तो हम हर उस रास्ते को अपनाने की कोशिश करेंगे जो रास्ता हमें बदनामी, तारीकी और गुमराही की तरफ लेके जाता है। हम आने वाली नस्ल की जो है कोई भी जिसको कह लें कि तरबियत नहीं कर पा रहे हैं, और इन हालातों में करे भी कौन जहाँ पे इतने इतने बिल आ रहे हैं। अगर वज़ीर आज़म साहब आपने एक नोटिस ले ही लिया है तो आप इसका क्या हल कर लेंगे, जबकि शराइत IMF ने आपको लिख के दी हुई हैं। नाज़रीन मेरी बातें कड़वी या सीधी ज़रूर होंगी, मगर सच्चाई यही है। भिखारी को अगर कोई भीख देता है तो वो अपने मुतालबात भी उससे पूरे करवाता है। भीख देते वक्त शायद उसका दिल करे वो कि मेरे बूट साफ़ कर दो, शायद उसका दिल कहे तो वो कहे कि मेरी गाड़ी के टायर साफ़ कर दो। ये तो डिपेंड करता है कि वो आपको किस तरह जो है वो भीख देता है, आपसे क्या काम लेता है और किस काम के बदले आपको कितनी जो है वो उजरत देता है। हम जितने अरब डॉलर IMF से लेके छलांगे लगाते हैं, क्या उतने अरब डॉलर शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, हमज़ा शहबाज शरीफ साहब, मरीम साहिबा, जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, इमरान खान साहब की जो बहनें हैं, क्या इन तमाम हुक्मरानों के अकाउंटों में इतना पैसा नहीं है जिस पैसे की ये भीख मांगने के लिए जो है IMF के पास जाते हैं या दूसरे मुल्कों के पास जाते हैं। नाज़रीन मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये कौम की आंखें अभी भी नहीं खुल रही हैं और ये मुल्क बद से बदतर तरीन हालातों में जाई जा रहा है। तकरीबन 12 लाख के करीब एजुकेटेड पर्सनैलिटीज़ जो हैं जिन्होंने इस मुल्क को कुछ देना था, जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर और वकला और बहुत सारे यानी कि पढ़े लिखे जो लोग हैं वो इस मुल्क को छोड़ चुके हुए हैं गुज़िश्ता चंद सालों में, और आने वाले वक़्त में जो यहाँ पे रह रहा है उसका भी यहाँ पे रहना और जीना दोबर हो चुका हुआ। बहरहाल मेरा एक पैगाम था, मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए ये दिखाना चाह रहा था कि किस तरह जो है सिविल नाफरमानी हो रही है लोगों में और किस तरह लोग बिजली के बिल जला रहे हैं, मगर क्यों जला रहे हैं। उस वक़्त क्यों नहीं ये तमाम फ़ैसले किए गए,
उस वक़्त क्यों नहीं ये एहतजाज रिकॉर्ड करवाए गए, उस वक़्त क्यों नहीं हुक्मरानों को बताया गया कि जब आहिस्ता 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 पानी को गर्म किया जा रहा था, उस वक़्त क्यों हम उस पानी के मेंढक की तरह उन तमाम चीज़ों को बर्दाश्त करते रहे और अपने खून के दर्जा हरारत को उस गर्म पानी के साथ एडजस्ट करते रहे। अब आके तो हम में इतनी सख्त भी नहीं है कि सिवाय जान देने के हम कुछ और कर सकें। बहरहाल अगर नाज़रीन आपको मेरी बातें अच्छी लगी हों और आपको लगा हो कि कहीं पे इसमें सच्चाई है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, ये आपका अपना चैनल है, इसका ख्याल रखें, सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा एक अच्छे पैगाम की तरह जो है शेयर कीजिएगा ताकि ये दूसरों तक भी पहुँचे, और कमेंट सेक्शन में आके मुझे अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। आखिर में मैं इजाज़त चाहते हुए आपका मेज़बान हसन अस्करी आपको कहूँगा, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।